बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, 5 अक्टूबर को इसी साल कराची में 90 से हमें बताया गया कि असलहे की एक बहुत बड़ी खेप जो है वो बरामद हुई है अजीज़ाबाद से, एक घर से, और उस घर के हवाले से बताया गया कि काफ़ी अरसे से बंद पड़ा था, वहाँ पर पानी की टंकी में से एक असलहे की बड़ी खेप मिली है। उसमें कुछ नेटो का असलहा है, कुछ सरकारी असलहा बताया गया। इस हवाले से मुख्तलिफ़ बयानात आए, मुबारकबाद दी गई कराची की पुलिस को कि उन्होंने कराची शहर में एक बहुत बड़ी दहशतगर्दी होने से लोगों को बचा लिया है। और फिर बाकायदा तौर पर यह भी बताया गया कि ये जो असलहा था इसको किस तरीके से हासिल किया गया था, भत्ताखोरी के पैसे से, और इन तमाम कार्रवाइयों से ये असलहा जो है वो हासिल हुआ था। और ये एडिशनल IG मुश्ताक मेहर साहब ने कहा था, और उनसे जब ये पूछा गया कि कौन सी सियासी जमात इन्वॉल्व हो सकती है इसमें, तो उन्होंने कहा कि जब मैंने 90 का नाम ले लिया है, जब मैंने अजीज़ाबाद का नाम ले लिया है, तो उसके बाद किसी जमात का नाम लेने की गुंजाइश बचती नहीं है, तो आपको ये खुद ही समझ जाना चाहिए। अब उस पर पेशरफ्त क्या हुई है वो भी आपको बताते हैं। CM सिंध, अगर आपको याद हो, मुराद अली शाह साहब ने ये बात की थी कि इस केस के हवाले से ये तमाम चीज़ें सामने रखते हुए जो एंटी करप्शन लॉ है उसको भी अमेंड किया जाएगा, ताकि जो अजीज़ाबाद वेपन केस है इसको प्रोब किया जा सके। ये चीज़ भी हमने सुनी, लेकिन अब पुलिस ने अदालत के अंदर ये कह दिया है कि इस हवाले से कोई शवाहिद हम इकट्ठे नहीं कर पाए हैं। क्या वजह बनी कि 1.5 माह के बाद ही पुलिस को अपने हाथ खड़े करने पड़े हैं, कौन सी ऐसी मजबूरी थी, और शवाहिद जिसके बहुत ज़्यादा दावे किए गए थे कि ये वो वाकया है कि शायद कराची की तारीख का नहीं बल्कि सिंध की तारीख का, इसको कहा गया कि दहशतगर्दी का सबसे बड़ा वाकया होने से हमने बचा लिया है, और इसमें जो असलहा था उसमें एंटी एयरक्राफ्ट गन्स थी, रॉकेट लॉन्चर्स थे, SMGs, LMGs, हैंड ग्रेनेड्स, बहुत तमाम चीज़ें जो है वो आवाम के सामने रखी गई, बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। DG रेंजर्स ने इस हवाले से क्या कहा था, पहले ज़रा आपको वो सुनाते हैं। जारी है, उसमें कराची पुलिस की बहुत सारी कामयाबियाँ हैं, और मैं ये समझता हूँ कि ये सबसे बड़ी कामयाबी, इसमें बहुत सारे हथियार जो मुख्तलिफ कैलिबर्स के हैं, और इन हथियारों, इन वेपन्स में ज़्यादातर असाल्ट वेपन्स हैं, जो आप समझते हैं कि असाल्ट वेपन्स जो हैं हैवी कैलिबर के हैं, और वो बड़ी लड़ाई में इस्तेमाल होने वाले हथियार हैं, जो सारे के सारे इन्होंने निकाले हैं। जो क्रेडिट है वो कराची पुलिस को जाता है कि उन्होंने इसकी इंफॉर्मेशन निकाली, इसको रिकवर किया, और शहर को और शहरियों को, और पुरमन शहरियों को, मासूम शहरियों को जिनके लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा था, उस ख़तरे से महफूज किया। मासूम शहरियों के लिए बहुत बड़ा ख़तरा बन सकता था, उस ख़तरे से महफूज किया, और कराची पुलिस को मुबारकबाद दी DG रेंजर्स ने। और इसी हवाले से साबिक गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरत उलिबाद साहब ने क्या कहा था, वो भी सुनिए। से मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा असलहा पकड़ा गया, ये असलहे खरीदे गए थे फौज से लड़ने के लिए, ये फौजी असलहा है, जो कि एहतमाल ये है कि ये फौज से लड़ने के लिए खरीदा गया था, या रेंजर्स से लड़ने के लिए खरीदा गया था, या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज पुलिस से लड़ने के लिए खरीदा गया था। हम आइडेंटिफाई किसी हद तक तो कर चुके हैं कि ये इसके पीछे, और ये चले मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ सियासी जिम्मेदार थे, एक तंजीमी कमेटी यहाँ पे एक पॉलिटिकल पार्टी की होती थी, उसके कुछ जिम्मेदार थे, किन लोगों ने खरीदा था, किनों ने सप्लाई किया था, कुछ उनके भी नाम भी हमें पता चलने शुरू हो गए। CM सिंध मुराद अली शाह साहब ने इस हवाले से क्या कहा था, वो भी सुनिए। और एंटी करप्शन लॉ को अमेंड करने की बात भी हुई थी उनकी जानिब से, सिर्फ और सिर्फ इस वाकये को प्रोब करने के लिए, उन्होंने क्या कहा था ये भी सुनिए। ये जो एसके का तादाद कराची में था वो इतना ज़्यादा था, और अभी से नहीं, बहुत पहले से डम किया हुआ था, बहुत पहले से, मतलब कि कोई इमीडिएट पास्ट में नहीं था, उसकी सारी तहकीकात होंगी। और ये असला लगता तो ऐसे कि कई जगह से जमा होकर एक जगह डम किया गया हुआ, उसकी तहकीकात कर रहे हैं, वो इंशाल्लाह ताला जो तय तक इस बात की पहुँचेंगे कि असला सिर्फ पकड़ना मकसद नहीं है, लेकिन इसको रखा किसने और इसके पीछे क्या मकासद थे, इसके पीछे क्या मकासद थे, ये तमाम चीज़ें जो है वो आवाम के सामने लाएंगे। एडिशनल IG मुश्ताक मेहर साहब ने इस हवाले से क्या फरमाया था, वो भी आपको सुनाते हैं। 90 के करीब एक मकान से, जो कि कुछ अरसे से बंद था, उसमें से छापा मारा गया, गिरफ्तार मुलजिम के इंकशाफात में असले की खरीदारी में पता चला है कि एक सियासी पार्टी मुलविस से, और उसमें कई बड़े नाम भी आ रहे हैं जिसकी हम तफ्तीश कर रहे हैं कि असला किसने खरीदा था,
اور کس نے چھپایا تھا اور آخرکار مقصد کیا تھا. لندن میں مقیم کچھ عناصر را سے مل کے اور ساؤتھ افریقہ گروپ وہ شامل ہے, اور ان کا مقصد تھا کہ 9 یا 10 محرم کے ارد گرد کوئی بہت بڑی دہشت گردی کی جائے. اسلحہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے بھتا خوری اور دوسرے جو ناجائز کام ہوتے تھے چائنا کٹنگ وغیرہ ان پیسوں سے خریدا گیا. اب ان چاروں کی گفتگو آپ نے سنی کہ اس وقت اس واقعے کے بعد انہوں نے کیا کہا تھا, اور یہ فیکٹ اسٹیبلش بھی کیا جس طریقے سے عوام سے بات ہوئی, میڈیا سے بات ہوئی, کہ ہم آئیڈینٹیفائی بھی کر چکے ہیں کون لوگ تھے. ایک سیاسی جماعت کی تنظیمی کمیٹی کے لوگ تھے. پھر یہ بھی ہمیں بتایا گیا کہ لندن میں بیٹھ کے کچھ عناصر جو ہیں وہ را سے مل کر اور ساؤتھ افریقہ میں کچھ لوگوں سے مل کر انہوں نے یہ کیا ہے. نیٹو کا اسلحہ تھا, بھتہ خوری کے پیسے سے, ٹارگیٹ کلنگ کے پیسے سے یہ تمام چیزیں خریدی گئیں. تو پھر کیا وجہ بنی کہ یہ تحقیق روکنی پڑی اور کراچی پولیس نے عدالت کے اندر یہ بات کہہ دی کہ ہم اس حوالے سے شواہد اکٹھے نہیں کر سکے ہیں. اور اسی ضمن میں انہوں نے پولیس نے استدعا کی کہ نیشنل جوڈیشل پالیسی کے تحت عدم شواہد کی بنیاد پر اس مقدمے کو خارج کر دیا جائے, اور عدالت نے مقدمہ جو ہے وہ داخل دفتر کرنے کی منظوری بھی دے دی. عدالت کی مقدمہ اے کلاس کرنے کی رپورٹ جو ہے وہ بھی منظور ہو گئی. آج اسی حوالے سے بات کریں گے. مہمانوں کا پہلے آپ سے تعارف کروا دوں, سینیٹر نحال ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان مسلم نواز کے رہنما, بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ڈاکٹر قیوم سومرو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایڈوائزر ٹو سی ایم سندھ آن ریلیجیس افیئرز, بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا بھی. بریگیڈیئر آصف ہارون صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ریناؤنڈ ڈیفنس انالسٹ ہیں, آپ کی تشریف آوری کا بھی شکریہ. اور سینیٹر میاں عتیق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کی تشریف آوری کا بھی بہت شکریہ. سینیٹر صاحب آپ ہی سے اگر آغاز کریں, یہ آپ کو کیا سٹوری سمجھ آ رہی ہے کہ جو عوام کے سامنے کہا گیا تھا کہ آئیڈینٹیفیکیشن بھی ہو گئی, تمام چیزیں ہو گئیں, اور اب یکدم کہا گیا کہ تحقیق کیوں نہیں آگے چل پا رہی؟ کیونکہ شواہد نہیں ملے. سادیہ, یہ 5 اکتوبر کا واقعہ ہے, اور اتفاق سے اسی طرح میں جس دن یہ واقعہ ہوا اس دن شام کو بھی اور دوسرے دن بھی کچھ ٹاک شوز میں بیٹھا, اور پہلی بات میری جو کرنی تھی وہ یہی تھی کہ جناب تھوڑا سا تو سینس استعمال کر لیں. پولیس والے, سندھ پولیس, میں پھر کہوں گا وجہ, یہ جو کہا گیا پانی کی ٹینکی, ارے بابا اگر کہا جاتا نا کہ ٹینکر کون سے کہ جن کے اندر اسلحے کے ٹینک پکڑے گئے تو ہم مان لیتے. 120 گز کے گھر میں کتنی بڑی پانی کی ٹینکی ہوگی کہ جہاں سے 5 ٹرک اسلحے کے نکل آئے اور چلے گئے, اور یہ سب کچھ رات کے اندھیرے میں ہوا, نہ کسی نے لاتے دیکھا, نہ کسی نے لے جاتے دیکھا, نہ کوئی ویڈیو بنی, نہ ہی کوئی میڈیا کے لوگ وہاں ساتھ تھے. اور معذرت کے ساتھ آج میں بہت مطلب اچھا فیل نہیں کر رہا کہ چیف منسٹر صاحب جنہوں نے اپنی ذمہ داری چند ماہ پہلے اسی واقعے سے چند ہفتے قبل انہوں نے ذمہ داری لی, ان کو بھی آج امبیرس کیا گیا, جنرل بلال کو بھی امبیرس کیا گیا, اور رینجرز کو ساتھ ہی ان کے سامنے لایا گیا. وجہ کیا ہے؟ یہ وہی کام ہے کراچی کے ایک پولیس والے جن کا نام راؤ انوار ہے, ان کی اسپیشلٹی کیا ہے؟ جعلی پولیس مقابلے. تو آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ امبیرس کرایا شخصیات کو جن چاروں کے ابھی ہم نے ساؤنڈ کلپس چلائے. میں کبھی بھی یہ ماننے کو تیار نہیں کہ اتنے ذمہ دار افسر اور اس طرح کا بیان دے دیں. یہ صرف جو رپورٹ پہنچائی جاتی ہے نا, یہ اس کی بنیاد پر آل آف اے سڈن, کیونکہ جیسے راؤ انوار کو شوق ہے کہ ہر چیز میں میڈیا پر آنا, پولیس مقابلے جعلی بنا کر اور اپنی نمبر بازی کرنی اور شولڈر پروموشنز لینی, یہ مشتاق مہر صاحب جو ہے نا یہ بھی کوئی اسی طرح کے افسر ہیں. اچھا, اور جس طرح امام کریٹ کیا, آخری جملہ ضرور بولوں گا, وہ بریک کا بھی کہہ رہے ہیں, پھر باقی ساؤتھ افریقہ اور لندن, ارے بابا آپ تو اپنے گھر کو نہیں سنبھال سکتے, آپ بات کرتے ہیں ساؤتھ افریقہ کی, آپ بات کرتے ہیں لندن کی, آپ بات کرتے ہیں ایک سیاسی جماعت, اتنا بڑا تماچا آج جو ہے نا ان کے منہ پر لگا ہے. چلیں, آپ چاروں جو بڑی شخصیات جن کے ساؤنڈ کلپس آپ نے اس واقعے کے حوالے سے پروگرام کے آغاز میں سنے ہیں, میاں عتیق صاحب کہتے ہیں کہ جی راؤ انوار نے امبیرس کرایا, اور مشتاق مہر صاحب بھی راؤ انوار کی ہی طرح کے انہیں شخصیت جو ہیں وہ لگتی ہیں. ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو رکھیں گے. اسٹے ٹیونڈ.
बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद निहाल हाशमी साहब। फौज से लड़ने के लिए असलहा इकट्ठा हुआ था, फिर सुना हमने कि जी 9-10 मुहर्रम को कोई कार्रवाई होनी थी बड़ी दहशतगर्दी की, सिंध की तारीख में इतना बड़ा असलहा कभी बरामद नहीं हुआ। फिर ये हुआ क्या कि तफ्तीश में कमी आ गई, शवाहिद में कमी आ गई, ये क्या क्यों करना पड़ा पुलिस को ऐसा अदालत में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसमें दो चीज़ें, एक तो ये हो सकता है कि इंतजामिया जो इदारे हैं वो किसी स्ट्रेटजी के तौर पर इसको किया गया है। एक क्लास के मानी ये नहीं है कि इसे खत्म कर दिया गया केस, एक क्लास दफ्तर तो में कि जब, एक स्टडी जब शवाहिद आएंगे किसी को शायद खोलेगा, ट्रैप भी किया जा सकता है एक, मगर जो लोग हैं फॉरेंसिक आज के दौर में फॉरेंसिक बहुत इजी है, फॉरेंसिक टेस्ट अगर कर लिया गया हो तो मैं समझता हूँ कि हो गया होगा। दूसरी बात यह है कि हाँ ये ज़रूर है कि इनको एक इंटरिम चालान दे देना चाहिए था जिसमें सेक्शन 512 लगा देते CRPC और कहते हैं कि जी नामालूम अफराद थे और मफरूर हैं, ठीक है जब मिलेंगे तो हम इनको शामिल कर देंगे, इंटरिम चालान दे देते। चूँकि कदगन है, ATA लॉ में कदगन होता है कि विद इन स्पेसिफिक टाइम यू हैव टू सबमिट दैट रिपोर्ट, तो वो अगर कर देते तो ज़्यादा, मगर चूँकि ये ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स। एक चीज़ ज़रूर है कि जब अल्ताफ हुसैन के घर में लंदन में रेड किया गया था तो उस वक्त जहां पैसे बरामद हुए थे उसके गद्दे से और बिस्तर से, वहां पे एक लिस्ट भी बरामद हुई थी वेपन्स की लिस्ट जो स्कॉटलैंड यार्ड वालों ने, तो मैं समझता हूं ये भी सुना कि जी हाँ, वो उसमें से भी कुछ असलहा यहां पे ये भी हमने उस वक्त बात, इसलिए मैंने फॉरेंसिक की बात, इसीलिए मैंने फॉरेंसिक की बात की है कि मैं इसमें पूरा पूरा शक का फायदा अपने अहलकार को अपने इदारों को देना चाहता हूँ कि ये बंद नहीं हुआ, ये मैं आपके तवस्सुल से आपके इदारे से ये, भी ये वो है जो कि शवाहिद दोबारा मिलेंगे ये कभी तो नहीं खुल जाएगा मुकदमा, लेकिन अभी भी ये बंद नहीं होगा, सुन ले ठीक है, ये बंद नहीं होगा। आपके जो मीडिया के दोस्त हैं अहलकार हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि एक ऐसे मामला होते हैं जिसमें कौमी सलामती या शहर की सलामती दरपेश होती है जिसमें बहुत सारे अवामिल पोशीदा होते हैं, तो इसको इस तरह से इसकी पोस्टमार्टम ना किया जाए। नहीं हमारे नहीं, तो सामने एक चीज बहुत सारे लोगों ने, एक चीज तो हमारे सामने आ रही है ना कि 1.5 महीना पहले कितनी हाइप क्रिएट की गई थी, वो बयानात मैंने आपको सुना दिए, अब एकदम कहा जाता है शवाहिद नहीं मिलेंगे। इनकी भी कोताहियां बता दी कि इनको इस तरह से आकर के प्रेस स्टेटमेंट देना चाहिए था, ठीक है, मगर इंटरिम और जो 87-88 की भी कार्रवाई हो सकती थी उसमें ये जो मेरे भाई ने कहा ना, मेरे भाई ने कहा टंकी में नहीं आ सकता, ये बिल्कुल बरामद हुआ इस तरह के इतने बड़े हथियार। उनका कहना था कि 120 गज के घर में पानी की टंकी से इतना कैसे निकला कि 5 ट्रक भर गए, वो ये कह रहे हैं। ये एक बात हकीकत है अपनी जगह पे कि योम आशूर के मौके पर इस तरह का थ्रेट था और पूरे जो है महीने से पहले हमारी ये कोशिश थी कि खुदा न खासा कोई ऐसा बड़ा वाकया ना हो जो कराची के अमन के लिए एक मसला बन जाए। तो उस वक्त जो पुलिस ने बड़ी मेहनत की, जो आपने एक अच्छे ऑफिसर AIG मुश्ताक मेहर, मैं इसको इस वक्त सिंध का बहुत बेहतरीन अफसर समझता हूँ, और उनके बहुत सारे ऐसे रिकॉर्ड हैं कि उन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ जो एक पिछले 2 साल के अंदर जब से उसको ये जिम्मेदारी दी गई है एक बड़ा पॉजिटिव और अच्छा किरदार अदा किया है। देखिए हम क्यों भूल जाते हैं कि इन एरियाज में कब्रिस्तानों से मदफून असलहा पहले भी बरामद हुआ है, और ये वो एरियाज हैं जो किसी वक्त नो गो एरियाज हुआ करते थे, जो किसी को हिम्मत नहीं होती थी, जुरत नहीं होती थी उन एरियाज में जाएं, और वहाँ पे ऐसे मकानात आज भी हैं जो किसी की प्रॉपर्टी में नहीं है, जो कहीं उस पर ऑक्यूपेशन नहीं है, खाली पड़े हुए हैं, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम पुलिस और रेंजर्स ये वही काम करेंगी और बिल्कुल करेंगे। और ये जो असलहा बरामद हुआ था, देखें दो सबब होते हैं, असलहा इन्फॉर्मेशन पे डिपेंड करता है, जैसे DG रेंजर साहब ने कहा कि हमारे देखिए इन्फॉर्मेशन ने मैं थोड़ी मैं इसकी बात कर लूं, MQM का एक कारकुन गिरफ्तार था उसकी निशानदेही यही मैं बता रहा हूँ कि इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे इस तरह के जो है छापे मारे जाते हैं, क्योंकि लॉ एंड एनफोर्समेंट एजेंसी की जिम्मेदारी है अगर उनको, हाँ काफी ये भी होता है कि चीज बरामद हो जाती है लेकिन वहां पे लोगों का पता नहीं चलता है कौन लोग हैं, अब उसके लिए इन्वेस्टिगेशन भी चाहिए, उसके लिए टाइम दरकार है। अब ये सारी चीजें जो है इस अंदाज में न देखी जाए कि बरामद शुदा माल जो है वो हकीकत नहीं है, वो हकीकत है और उसकी हकीकत से किसी को इनकार नहीं करना चाहिए। और जहां तक मेरे भाई जो है सेनेटर साहब ने कहा, मैं सेनेटर साहब की गुजारिश में ये करूंगा, मैं वो कह रहा हूँ देखे इन पुलिस अफसरों ने जो वहां पर काम किया है, आप यकीन करें उनमें चंद ऐसे लोग होंगे जिनके ऊपर आप क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा इस अमल में
دہشت گردی کو رکوانے میں اور قربانی میں سب سے زیادہ پولیس کا عمل دخل ہے. آج بھی پچھلے دو سال کے اندر جو ریکارڈ پہ چیزیں 700 کے قریب پولیس اہلکار جو ہے انہوں نے اپنی جانیں دی, شہادتیں دی, تو ہم ان کی اتنی ساری محنت کو اس انداز میں تنزیہ انداز میں وہ کہہ دیں کہ جی وہ یہ ایسا نہیں ہے اور یہ حقیقت ہے, یہ اسلحہ ہے. اور بھی میں بتا رہا ہوں, اور بھی اسلحہ جو مدفون جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے وہ ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے. برآمد شدہ اسلحہ جو ہے وہ حقیقت ہی نہیں ہے, کوئی فسانہ ہے وہاں پہ موجود ہے, برآمد ہوا ہے. بٹ بریگیڈیئر صاحب آپ کس طریقے سے انالائز کرتے ہیں کہ ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ جو اس کے مقاصد تھے اس کو ہم عوام کے سامنے لائیں گے کہ اس اسلحے کو یہاں رکھنے کا مقصد کیا تھا, کون لے کر آیا تھا, کہاں کہاں سے لے کر آیا تھا. پھر یہ بھی بتا دیا ساتھ کہ جی بھتہ خوری, ٹارگٹ کلنگ کے پیسے سے, چائنا کٹنگ کے پیسے سے اسلحہ ملا تھا. لیکن پھر پولیس کو یہ یہاں تک نوبت آئی کیوں کہ جی کہا جائے کہ مقدمہ ختم کریں. دیکھیے جی, میں تو اگین آئی ایم ویری ڈس اپوائنٹڈ, کیونکہ اوور آل آپ دیکھیں گے کہ سندھ میں سندھ گورنمنٹ کا, سندھ پولیس کا جو رول رہا ہے, میرے اپنے نظریے سے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, وہ کمزور رہا ہے. اور جتنا رینجرز نے وہاں کام کیا ہے سپٹمبر 2013 سے اب تک, اگر اس کے ساتھ یہ جوڈیشری بھی ساتھ چلتی, وہاں پولیس بھی ساتھ چلتی, اس کے ریفارم بھی ساتھ ہو جاتے, جوڈیشری کے ریفارم بھی ساتھ ہو جاتے, تو ہم یہ جو کہتے ہیں نا کہ 80% تک ہم نے جو ہے وہاں پر امن قائم کر لیا ہے, تو اگر 80% تک کر لیا تو ہم نے تو مشکل مرحلہ گزار لیا. اب یہ 15-20% تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, یہ تو ہم ہماری فوجی ٹرم میں ہوتا ہے کہ اب یہ پرسوٹ ہے اور ابھی ہم نے اس کو گو تھرو کرنا ہے. وہاں رکاوٹیں آ گئیں, اور اب تو مجھے لگ رہا ہے کہ وہاں کوئی ہوا ہی بدل رہی ہے. نہال ہاشمی صاحب کی بات سے اتفاق یعنی آپ نہیں کر رہے ہیں کہ جی ہوپ رکھیں اور اس کو یہ مت سمجھیں کہ بالکل ختم ہو گیا. دیکھیں نا, ابھی آپ دیکھیے کہ ایک طرف جو ہے جو وہ وسیم اختر صاحب ان کو ایک دم چھوڑ دیا جاتا ہے, ادھر سے ڈاکٹر عاصم جو ہے ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے, یہ اتنا بڑا واقعہ ہے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے, تو یہ سب آپ دیکھیں تو کچھ لگتا ہے کہ کوئی رول بیک تو نہیں ہو رہا. تو اس تناظر میں اب یہ دیکھیں کہ یہ کوئی معمولی سی بات نہیں تھی. جو جہاں تک یہ اسلحے کا تعلق ہے, یہ تو ہم بڑے عرصے سے سن رہے ہیں کہ کراچی جو ہے اسلحے سے بھرمار ہے, بھرا ہوا ہے. اور میں آج بھی آپ کو کہتا ہوں کہ یہ جو اسلحہ ملا ہے, اس طرح کے ذخائر اور بھی بہت سے زیادہ ہیں. آپ کہتے ہیں کہ اور یہاں ہم تک پہنچ گئے, ابھی یہ عشرت آباد جو ہے وہ کوئی باہر کا آدمی ہے, وہ گورنر ہے, وہ بھی ایم کیو ایم کا ہی ایفیلیٹڈ رہا ہے, اس نے خود اس طرح کی جو نشاندہی کر دی کہ فوج سے لڑنے کے لیے, رینجر سے لڑنے کے لیے. اور پھر ہمیں یہ جو را کے ساتھ جو لنکیج ہے یہ کس کو نہیں پتا. ایک بریک لے لیں, بریک سے واپس آئیں گے تو میاں عتیق صاحب سے اس کا جواب لیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. میاں عتیق صاحب, جو بریک پہ جانے سے پہلے بریگیڈیر صاحب بات کر رہے تھے کہ انہیں خدشہ ہے, اندیشہ ہے کہ جو کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں کراچی آپریشن میں, 80% جس کا ذکر کیا جا رہا ہے, کہ وہ رول بیک نہ ہو جائے, 20% رہ گیا تو اب یہ تمام چیزیں ہونے لگ گئیں کہ شواہد نہیں ہیں, تحقیقات آگے نہیں چل رہی ہیں. کوئی مصلحت ہے, کوئی مفاہمت ہو گئی پھر ایم کیو ایم کے ساتھ کسی کی؟ نہیں, دیکھیے قطعی طور پر ایسا نہیں ہے, کوئی مفاہمت نہیں, کوئی مصلحت نہیں. اور سب سے زیادہ ایم کیو ایم نے قربانیاں دی. کراچی ہم سب کا شہر ہے, پاکستان کا اکنامک ہب ہے, کون نہیں چاہے گا کہ کراچی میں امن نہ ہو. اس لیے, لیکن معذرت کے ساتھ ہم نے جو دیکھا ہے, الزام در الزام در الزام, اپنے مقصد کی بات, جو چیز مجھے اچھی لگتی ہے سیاست میں, اس طرف آ گئے ہیں آج ہم کہ دوسرے کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے, لیکن بغیر سوچے سمجھے. میں یہ کہوں گا کہ جب یہ الزام لگا رہے تھے, ابھی سینیٹر صاحب سمرو بھائی میرے لیے بہت قابل احترام ہیں, انہوں نے وہ ایڈیشنل مشتاق مہر صاحب, ان کی بڑی تعریف کی. واللہ عالم, سننے میں تو یہ ہے کہ وہ بھی ایک سفارشی افسر ہے,
सिफारिश की बुनियाद पर उनकी पोस्टिंग होती है, ये मतलब वहाँ सब लोग कहते हैं, सही है या गलत है मुझे नहीं पता, लेकिन जो कहते हैं मैं उसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन इस मामले में देखिए, पुलिस की भर्तियां, सिर्फ भर्तियों की बात नहीं होती, यहाँ इस्तेमाल करने की बात होती है कि कौन किसके साथ अटैच्ड है, कौन क्या कर रहा है। अब और ये सब जगह पे साबित हुआ। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अगर वो वाकई में इतने काबिल अफसर हैं, इतने माशाल्लाह उन्होंने कारकर्दगियां की हुई हैं, तो क्या उनको समझ नहीं थी किस तरह से उन्होंने ब्रीफ किया एपेक्स कमेटी को? चूंकि जनरल बिलाल भी एपेक्स कमेटी के मेंबर हैं, चीफ मिनिस्टर साहब भी एपेक्स कमेटी के मेंबर हैं, उन्होंने ये इंसल्ट कराई है एपेक्स कमेटी की। अगर देखा जाए, अच्छा, क्या इस तरह से पुलिस चलाएगी कराची को? यह कतई मुनासिब बात नहीं है। मैं फिर इस पर यह कहूंगा, देखिए इदारों में पहले भी ऐसे मतलब छापे होते थे, अभी जो कह रहे हैं आइंदा भी होंगे, लेकिन वो हकीकत की बुनियाद पर होने चाहिए। कोई चीज आप किसी के गले में डाल रहे हैं, खुदारा पहले उसकी इन्वेस्टिगेशन तो कर लें। अभी आपने फरमाया कि शायद तहकीकात रोकनी पड़ी, मैं ये कहता हूं कि तहकीकात की गई, करने के बाद मिला ही कुछ नहीं है। मिला ही कुछ नहीं, इसलिए ये कहा गया कि शवाहिद नहीं है। मैं फिर ये गुजारिश करूंगा कि जरूर ऑपरेशन जारी रहना चाहिए, जो क्रिमिनल्स हैं वाकई में ही क्रिमिनल्स हैं उनको पकड़कर अदालत के थ्रू उनका बिल्कुल वो होना चाहिए। लेकिन जो सियासी कारकुन हैं उनके खिलाफ नहीं होना चाहिए। जिस तरह इन्होंने कहा कि जी तहकीकात रोकी नहीं गई, तहकीकात हुई और उसके बाद शवाहिद नहीं मिले, ये अलमिया तो हम बहुत सालों से देख रहे हैं कि जी एक चीज होती है, लोग पकड़े जाते हैं, अदालतों में जाते हैं, प्रोसिक्यूशन वीक होती है, पता चलता है शवाहिद नहीं है, एविडेंस नहीं मिले, वो फिर छूट के बाहर आ जाते हैं, वही तमाम लोग, सिर्फ एमक्यूएम के हवाले से नहीं, कोई भी हो। तो यही अगर चलता रहा तो फिर इस किस्म के ऑपरेशन जैसे कराची में ये कैसे कामयाब होंगे? इसमें दो चीज है, एक तो मैं अतीक साहब के बात का इसलिए बुरा नहीं मनाऊंगा कि ये बच्चे हैं, बच्चे हैं, हाँ, इनकी अभी अभी रिबॉर्न हुए हैं 22 तारीख को, अगर ये कहते कि नहीं उनके साथ हैं एमकेएम पाकिस्तान, हाँ, की तो ये बच्चे हैं, तो इनकी सारी चीज अभी तो हम मैं अपने शहर की बात कर रहा हूँ। अच्छा, शहर बच्चे और बच्चे वाली बात, ये इतनी उम्र में पहुंच के भी अभी कच्चे हैं, तो ये तो जिस तरह की बातें करते हैं लोग, कहते हैं अतीक साहब का जवाब, इनकी तंजीम में ही बहुत बच्ची है, चलिए तंजीम कर देता हूँ। जो बात ये कर रहे हैं वो बात सबको पता है कि कौन लोग करना चाहते थे, जो लोग इस मुल्क से बाहर रहते हैं, जो किसी और के फंडेड हैं, जिन लोगों ने पाकिस्तान में रह के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात की, तो ये फरिश्ते ने तो ना हथियार नहीं रखा था, असला किसी और ने, और इस बड़ी तादाद में जब असला आता है तो वो एक डंपिंग होता है, और वो यकीनन अब जो सवाल ही यही है कि फिर वो जब कहा जा रहा था कि ये कहां से आया, कौन लेकर आया, कितने साल पहले आया, बताएंगे मकसद, बताएंगे। हमारी एक बदकिस्मती रही है कि देखिए जैसे अभी ब्रिगेडियर साहब ने कहा वसीम अख्तर के दौर को अगर आप देखें, जब वो इंटीरियर मिनिस्टर थे तो मुशर्रफ साहब की आमरियत थी, उन्होंने भी बहुत मजबूत किया उस वक्त, काश उनको उस वक्त पकड़ा जाता, काश बार, अब जो पकड़ा गया है वो एक लोगों के नजरों में हमने लोगों पे इन्वेस्टमेंट नहीं की, ट्रेनिंग पे ट्रेनिंग होना चाहिए, एएसआई का चला जाता है एसपी। सिंध गवर्नमेंट की ये बदकिस्मती रही है कि इनकी जो प्रॉपर ट्रेनिंग है, प्रॉपर रिक्रूटमेंट है, प्रॉपर पोस्टिंग है, वो एज ऑफ टुडे नहीं है, और ना मुझे कहीं पे नजर आता है। सिंध की जो पुलिस है वो सिफारिश पे वो बहुत ज्यादा होता है, मेरिट पे नहीं होता है। और आईजी साहब आप देखिए, आज आईजी साहब वो केस भुगत रहे हैं, उनके ऊपर केस दायर है जमाली साहब के ऊपर। मैं इन पे कोई इल्जाम नहीं लगाना चाहता, ये तो पॉलिटिकल आदमी, मगर ये आया है, और इनके अपने डिपार्टमेंट के एक दो नहीं दर्जनों केस हैं, जिसमें एडी खादा साहब ने भी मुकदमा किया हुआ था, आपको बताऊं, जो आज आईजी हैं, कि इनकी सीनियरिटी को और इनके प्रमोशन को। तो फिर मुझे जो आपकी बात से समझ आई, किस्मत ये है कि आज भी वक्त है हम ट्रेनिंग पे और ह्यूमन पे इन्वेस्ट करें, आपकी ह्यूमन कैपेबिलिटी पे इन्वेस्ट करें, उसकी ट्रेनिंग नहीं, सियासी भर्तियां, सिफारिश, ये तमाम चीजें जो दोनों मेहमान यहाँ पे कह रहे हैं, तो उसकी बुनियाद पर वो एक तरफ मुबारकबाद वसूल कर लेती है अपनी एक बहुत बड़ी कार्रवाई पर, और दूसरे जाने पता चलता है कि नहीं जी इसमें तो कुछ निकला ही नहीं, खोदा पहाड़ निकला चूहा, वो वाली मिसाल। मुझे अपने दोनों भाइयों के भी जवाब देने और आपके सवाल का भी जवाब देना है। पहले तो अभी जो भर्तियां हुई हैं 4000 हमने, वो इंतहाई मेरिट
اور آپ یقین کریں پورے سندھ کے اندر تمام تر آپ کے جو غیر جانبدار ادارے ہیں ان کو آپ انویسٹیگیٹ کرائیں. میں آپ کو دعویٰ سے کہہ رہا ہوں ان کے اس لیے یقین نہیں آ رہا ہے کیونکہ یہ پنجاب کی صورتحال دیکھ رہے ہیں نا کہ جب وہاں کا حال پنجاب میں 30 سال سے وہی سپاہی جو ہے آج وہاں پہنچا ہے کیونکہ وہ ایک ہی خاندان سے بھرتی ہوتے ہیں وہ اس لیے وہ اپنی بات پہ ہنس رہے ہیں. ٹھیک ہے ان کو پتہ ہے لیکن میں بات پوری کر دوں سر میں بات پوری کر دوں میں بات پوری کر دوں وہ میں آپ کو ریٹ وہ بتا دوں گا جو پنجاب سے کم ہے. دوسری بات یہ ہے لیکن ہے ریٹ ضرور دوسری بات مان رہے ہیں کہ ریٹ ہے چاہے پنجاب سے کم ہے یہ دوسری بات ہے یعنی ہے دونوں جگہ پہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. میں آپ کو بات پوری کرنے جا رہا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ میرے بھائی عتیق نے کہا اور اپنے میرے سینیٹر بھائی نے بھی کہا بات یہ ہے کہ بھائی جو پولیس کی آپ نے کارکردگی بتائی کیا اس پولیس نے پچھلے 2 سال کے اندر تمام ہائی ویلیو ٹارگیٹڈ جو ہوئے تھے کیا ہم نے اچیو نہیں کیے؟ کیا وہ لوگ گرفتار نہیں ہوئے؟ کیا ان کے اوپر مقدمات قائم نہیں ہوئے؟ کیا وہ مجرم بھاگے گئے؟ چاہے آپ ایئرپورٹ کا سانحہ لو, چاہے صفورہ سانحہ لو, چاہے امجد صابری کا قتل کا مسئلہ ہو, یا اس کے علاوہ بہت سارے جتنے سانحہ ہو چکے ہیں کراچی کے اندر, چاہے وہ فرقہ واریت کے حوالے سے, لیکن میں یہ بتا دوں, میں جواب پورا کر دوں, یہ سارے اریسٹ ہوئے یہ سندھ پولیس کی کارکردگی ہے. اگر کارکردگی نہ ہوتی یہ کہا کہ جو بھی حقائق ہیں عوام کے سامنے کھول کے رکھیں گے اور اس کیس کو لے کے عزیز آباد ویپن کیس کو پروب کرنے کے لیے وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی جو اینٹی کرپشن لا ہے اس تک کو بھی امینڈ کریں گے تو پھر اس کیس میں نکلتا ہے. میں بات ایک پوری کروں پھر آپ کے سوال کا جواب ضرور دوں گا. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتا دے میرے یہ بھائی جن کی مرکز میں گورنمنٹ میں پنجاب میں بھی گورنمنٹ ہے بلوچستان بھی ان کے پاس ہے سینٹر بھی ان کے پاس ہے کہ یہ اتنا بڑی تعداد میں اسلحہ وہاں پہنچا کیسے؟ کیا یہ لوگ ذمہ دار نہیں ہیں؟ یہ کہاں سے اسلحہ آ رہا ہے؟ کیوں کراچی میں آ رہا ہے؟ کسی طرح جو بھی ہے پورٹ بھی ان کے پاس تھی یہ بھی آج ان سے یہ سوال بنتا ہے. مقصد جو بھی ہے آپ مجھے یہ بتا دیں کہ یہ اسلحہ پہلے پہنچا کیسے. نمبر ون. دوسری بات آپ نے جو کنسرن سوال کیا دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی یہ معاملہ ختم نہیں ہوا ہے رکا نہیں ہے. یہ تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ بہت سارا اسلحہ ابھی بھی مدفون ہے دفن ہے زمین کے اندر دفن ہے گھروں میں اندر دفن ہے کہیں پہ بھی لیکن ہمارے پاس بالکل میڈیا کے ساتھ لے جائیں گے. صحیح کہہ رہے ہیں انفارمیشن ہمارے پاس ہے لیکن ود دا پیسیج آف ٹائم ہم سب کو جو ہے انفولڈ کریں گے اور یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. تھوڑا صبر تو کریں لیکن ان کا بھی حال پہ یہ نہ ہو کہ 1.5 مہینے کے بعد پتہ چلے کہ ریزن یہ ہے کہ انویسٹیگیشن آفیسر جا کے کہے کہ شواہد نہیں ملے. اسٹریٹجی کے پوائنٹ آف ویو سے یہ ہوتا ہے کہ ساری چیزیں آپ ایک دم سے وہ نہیں کرتے. اس کا ریزن ہے کیونکہ انفارمیشن جو ہمیں ملتی ہے اس سے 10 بندے اور سامنے آ جاتے ہیں. اس لیے کہ انفارمیشن کا ہاشمی صاحب نے اپنی گفتگو کا آغاز ہی کیا تھا کہ کچھ اداروں کی اسٹریٹجی جو ہے وہ ہو سکتی ہے. اب ڈاکٹر صاحب نے بھی یہاں پر بات کی کہ جو اسٹریٹجی ہے اس کا حصہ بھی ہو سکتا ہے. بریگیڈیئر صاحب سے بریک سے واپس آ کے جانوں گی کہ آخر یہ کون سی اسٹریٹجی ہے کہ 1.5 مہینے کی ہائپ کے بعد اب یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جی شواہد نہیں ملے, اس کے پیچھے کیا اسٹریٹجی کار فرمائے جاننے کی کوشش کرتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. بریگیڈیئر صاحب آپ سے ہم جاننے کی کوشش یہ کر رہے تھے کہ کیا واقعی میں جس طریقے سے یہ کیس ہمارے سامنے آیا اور اتنے بڑے پیمانے پر اتنے بڑے بیانات اتنی بڑی شخصیات کے بیانات اس حوالے سے آئے جنہوں نے یہ عوام سے وعدہ کیا کہ جی اصل حقائق سامنے لے کر آئیں گے, 1.5 ماہ کے بعد اس کو اس طریقے سے داخل دفتر کر دینا یہ واقعی کسی اسٹریٹجی کا حصہ ہو سکتا ہے؟ جی وہ تو ہو سکتا ہے لیکن پہلے آپ تو یہ دیکھیے نا کہ یہ جو اسلحہ جو ملا اور جو گورنر جو اتنا لانگسٹ گورنر وہاں رہے اور انہوں نے بڑے وثوق کے ساتھ یہ بات کر دی کہ جی اس کا کوئی مقصد تھا تو آپ اس کا لنک ملا لیجئے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اب کسی کو کوئی شک شبہ نہیں رہا کہ ایم کیو ایم اور را کا گٹھ جوڑ آج سے نہیں ہے, بہت پرانا ہے. کوئی 86 سے کہتے ہیں, کوئی 89 سے کہتے ہیں, یہ تو اب ان کے لوگوں نے خود کہہ دیا نا, پی ایس پی کے لیڈران نے آ کے کہہ دیا
कि जी ये लिंक हैं, इस तरीके से इनकी फंडिंग हो रही है और सारा कुछ है। वो जो आपने लिस्ट की जो बात की वो हैंड रिटन लिस्ट थी, वो टाइप्ड लिस्ट नहीं थी, और यहाँ कहा गया कि जी इसकी वहाँ से कोई लिंक मिलती है। अब दूसरी बात जो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, क्या आपको याद नहीं कि अल्ताफ हुसैन क्यों बार बार फौज को कह रहे थे कि आओ और शुरू करो वहाँ ऑपरेशन? वो डिलिबरेटली फौज को ला रहे थे कि जब फौज आएगी तो फिर ये बताएं आप। ठीक है, आपने अगर चले एमकेएम या रॉक गठजोड़ की बात की, आपने कहा उसमें किसी को शक और शुबा नहीं है, बट जब ये चीजें होंगी, वसीम अख्तर का जिक्र किया जा रहा था कि जी वसीम अख्तर जो हैं वो बाहर आ गए, आपने ही कहा था, फिर उनके बाकी रहनुमा जो हैं वो आ जाते हैं बाहर कि जी कोई शवाहिद नहीं थे, कोई इनके खिलाफ कोई चीज साबित नहीं हुई है, बरी कर दिया जाता है, और या फिर ये मामला कि जी इसमें भी कह दिया शवाहिद नहीं मिले, तो फिर इस तरीके से तो उनके मौकफ को तकवीत मिलती है ना। देखिए जी, ये हमेशा हमने पॉलिसी ऑफ एक्सपीडियंसी और पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज किया है। 92 का ऑपरेशन इससे भी सख्त ऑपरेशन था और वो मंतकी अंजाम तक पहुंच सकता था, पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज, लेकिन यू नो बीच में धार में छोड़ दिया गया। आपको अभी यहाँ पे पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज होता दिखाई दे रहा है? बिल्कुल लग रहा है, बिल्कुल हो रहा है। आपने क्यों लंदन एमक्यूएम को जो है ना राबता कमेटी बनाने की इजाज़त दी? क्यों उसको वहाँ उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले की, दूसरी भी वो कर रहा था, पत्नी क्यों उसको पकड़ लिया? चार्ज तो ये मीडिया पे चार्ज करें जो पार्टी पाकिस्तान में रजिस्टर्ड नहीं है, उसके मेंबरान्स को आप कैसे टीवी पे ना आए? चलें, बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज का तो जवाब दें। अब ये विफाक की जमात कर रही पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज के ऊपर जो ये अल्ताफ हुसैन के ऊपर, चलो वो तो MI6 मिली हुई है, ब्रिटिश गवर्नमेंट मिला हुआ है, आप तो नहीं ना मिले हुए, आपने कितना प्रसू किया? देखिए मैं आपको बताऊं, जितना पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज मुशर्रफ दौर में हुआ, yes, किसी दौर में नहीं हुआ। बिल्कुल ठीक, ये पूछे आसिफ हारून साहब, कराची को बेहतर समझते हैं 100%। और उस पॉलिटिकल कंप्रोमाइज की कंटिन्यूटी हुई इनके दौर में, और उसमें कराची वालों को नहीं पूछा गया कि हुआ क्या। दोनों ने एक दूसरे का, जैसे कहते हैं ना, दुख बख्शवाना, खून बख्शवाने पहुंच गए। अगर आईनी और मजहबी तौर पर पूछे, हमारा भाई बड़ा दीनी आदमी है, मकतूल के वारसीन के अलावा कोई किसी का खून नहीं बख्श सकता, अल्लाह ताला ने ये राइट दी। तो जब हम इस तरह की पॉलिटिकल कंप्रोमाइज कर लेते हैं तो लेवरेज मिलता है। और आपको पता है एक दौर में ऐसा भी हुआ कि एक वज़ीर-ए-आज़म लिस्ट लेके गए 1000 कॉन्स्टेबल्स का, और एम्प्टी ब्लैंक अपॉइंटमेंट लेटर दे दिया उनको और कहा कि जी आप नाम भरें, और 970। लेकिन ये विफाक की जमात पे, यानी आपकी जमात पे भी इल्जाम लगा। अभी हम पर तो इल्जाम ये है कि जी ये लोग चले ना जाएं पार्लियामेंट से, जरूरत पड़ेगी नहीं उसकी बात। देखिए जो सही लोग हैं, देखिए सेनेटर साहब को एक बात याद दिला दूं, शायद ये कराची में भी रहते हैं। कराची में जब इनकी गवर्नमेंट थी, सिंध गवर्नमेंट, लियाकत जतोई उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, तो कराची सेंट्रल जेल से बहुत सारे लोगों को पेरोल पे रिहा किया गया था। अगर इनका इनकार करे तो मैं सबूत भी दूंगा, तारीख भी बता दूंगा, क्योंकि उनकी गवर्नमेंट थी, लियाकत जतोई साहब के इंस्ट्रक्शन थे, और आज तक उनके पेरोल का कोई पता नहीं चला, जिसमें बहुत सारे ऐसे लोग थे जो हार्ड एंड फास्ट क्रिमिनल लोग थे, डिक्लेयर थे, उनको पेरोल दिया गया, तो पॉलिटिकल इन्होंने किया। मैंने कहा, मैं दूसरी बात कर रहा हूँ, देखिए मैं बात दूसरी कर रहा हूँ, नहीं नहीं मैं आपको बता, मैं आपको कह रहा हूँ, नहीं नहीं मैं दावा से कह रहा हूँ, नहीं सर मैं आपको दावा से कह रहा हूँ, मैं चीफ मिनिस्टर लियाकत जतोई का नाम लेकर कह रहा हूँ कि उसके दौरे हुकूमत में हुआ, मुझे पता है हर दौर में लोग छोड़े जाते हैं। आज तक जो मुआहदा था उसमें आज तक वो वापस नहीं हो सके, आज तक ये एडमिट नहीं किए कि उन्होंने इतने दहशतगर्दों को एक टाइम में छोड़ दिया जो हजारों के तादाद में थे, वो भी हजारों के तादाद में थे। मैं आपको दावा से कह रहा हूँ, आप देखिए, आपको तो मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि आप लियाकत जतोई साहब के गवर्नमेंट को देखें, लेकिन मेरा मकसद ये है कहने का कि मैंने पॉलिटिकल स्ट्रेटजी की बात नहीं की, मैंने कहा कि नहीं ऑपरेशनल स्ट्रेटजी की बात की, कि अगर हम ऑपरेशन कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि और एक अभी एक जैसे जैसे अभी जैसे अभी जनरल साहब ने बात की कि बात यह है कि 90 से 91 से ये ऑपरेशन जारी है, और हर वक्त ये ऑपरेशन रहा है वहाँ पे, चाहे वो दहशतगर्दी के खिलाफ हो, चाहे कत्लो गारत के खिलाफ हो, चाहे इसके अलावा टारगेट किलिंग के खिलाफ हो, ये ऑपरेशन रहा है। और हमेशा भुट्टो साहब की जो गवर्नमेंट रही, पीपल्स पार्टी की मोहतरमा की, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, उसके दोनों अदवार में ये ऑपरेशन रहा, चाहे पहले अदवार में और उसके बाद। अगर हमारी गवर्नमेंट के 5 साल पूरे हो जाते, मैं एक बात को कब शामिल कर रहे हैं, फारूक लगारी उस वक्त गवर्नमेंट को घर न बेचा तो ये ऑपरेशन अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच चुका होता, जो आधे में रह गया। एमकेएम को कब शामिल कर रहे हैं हुकूमत? मैं आपको बताऊं, ये बान
پانچ پارٹی ہو گئی ہے ڈیلیور نہیں کر سکتے ایک میں بات انہوں نے سندھ میں آٹھ سال میں کچھ ڈیلیور نہیں کیا شاید جواب دے دیں لیکن اگر انہوں نے ڈیلیور کیا ہے تو وہ بھی پنجاب کا سب کے سامنے ہے اب سندھ کو ڈیلیور کر رہے ہیں بھائی مرکز کی جو ڈیلیوری ہوئی ہے مرکز میں جو ڈیلیور ہوا ہے وہ بھی ہمیں پتا ہے مرکز میں کیا ڈیلیور کیا ہم میٹرو بس دے رہے ہیں ہم ساری کرپشن کی ہر جگہ پہ کرپشن کی ہم موٹر وے بنا رہے ہیں کرپشن اللہ معاف کرے حاجی ڈھونڈ رہے ہیں آپ کو آپ نے یہی کیا لیکن جو سندھ میں آپ بڑا ظلم کیا میں کہہ رہا ہوں لوگ آپ نہیں کیا بہت ہی غیر مقبول پارٹی سے میرے سوال کا جواب رہ گیا الیکشن کا سارا ہم جیت گئے وہ تو جناب آپ سب جواب نہیں دیا ایم کیو ایم والا کوئی کھڑا ہی نہیں ہوا کہ جل دیکھیں اس پر مسکرا دیتے ہیں آپ جواب نہیں دیتے کہ ایم کیو ایم شامل ہوگی حکومت میں ہم پولیٹیکل لوگ ہیں ہم نے ہمیشہ مفاہمت کی سیاست کی سب کو ساتھ ملانے کی سیاست کی کوئی فرق نہیں پڑتا اگر متحدہ قومی موومنٹ ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے ہم تو سندھ کے مفاد کو دیکھتے ہیں ملکی مفاد کو دیکھتے ہیں کراچی کے لوگوں میں تو سب کے مفاد کو دیکھا ہے ہم نے تو پاکستان میں رہتے ہوئے سب کو ساتھ ملانے کا چلا ہے ہم نے ریم کیا ہے آپ اپنا حال دیکھیں آپ بھی اپنا حال دیکھیں آپ نے جو گورننس کا بیڑا غرق کر کے دیا ہے ایک مہینے کے اندر 40 قتل ہوئے پنجاب میں یہ ان کی پرفارمنس ہے یہ بھی پوچھو ان سے جو پرفارمنس کی بات بتا رہے ہیں ہم کہتے ہیں کہ جی کراچی آپریشن میں اگر 80% کامیابیاں جس کا یہاں پر ذکر کیا گیا جس کا سب اعتراف بھی کرتے ہیں اگر اسی قسم کی چیزیں ہوتی رہیں اور ان کیسز کو جو عوام کے سامنے تو آتے ہیں لیکن کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچتے ہیں ان کے پیچھے کون کار فرما ہے کون یہ چیزیں کرا رہا ہے ان کو کبھی سزائیں نہیں ہوتی ہیں جب تک وہ چیز نہیں ہوگی تو عوام کو بھی شاید اس چیز کا یقین نہیں آئے گا کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ درست سمت میں جا رہی ہیں اور آخر میں دعائی کر سکتے ہیں کہ جی کراچی کا جس طریقے سے امن بحال ہوا ہے یہ اسی طریقے سے رہے اور جو کاروائیاں ہیں ان میں ملوث اصل چہرے جو ہیں وہ بھی عوام کے سامنے آئے اجازت دیجیے خدا حافظ